पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है जिसकी समाजी और इक़्तिसादी तरक्की का दारोमदार ज़राअत पर है। मुल्की शरह नमू में ज़राअत का हिस्सा तकरीबन 21% है और 45% से ज़ायद लोगों का रोजगार भी इसी शोबे से वाबस्ता है। ज़राई तरक्की में पानी की मुनासिब और बरवक्त दस्तयाबी कलीदी किरदार अदा करती है, जबकि दस्तयाब पानी का 90% से ज़ायद ज़राअत में इस्तेमाल होता है। पानी की बढ़ती हुई ज़रूरियात, आबी ज़खायर की कमी, तेजी से रूनुमा होती मौसमियाती तब्दीलियों और पानी के बेदरेग इस्तेमाल की वजह से पाकिस्तान इस वक्त पानी की किल्लत के शदीद बहरान से दो चार है। और अगर इन मसाइल के हल के लिए ठोस इक़दामात न उठाए गए तो मुस्तक़बिल करीब में ये बहरान मजीद संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार कर सकता है। इन्हीं मसाइल के पेश नज़र खेत की सतह पर दस्तयाब पानी के बेहतर इस्तेमाल के लिए हुकूमत पंजाब ने 1976 में महकमा ज़राअत के शोबा इस्लाह आबपाशी की बुनियाद रखी। शोबा इस्लाह आबपाशी ने मोर क्रॉप पर ड्रॉप विजन के तहत मुअस्सर हिकमत अमली अपनाते हुए क़याम से अब तक पानी की इस्तेदाद कार में इजाफा और जदीद टेक्नोलॉजी के फरोग के लिए हुकूमत पंजाब और मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी इदारों के माली ताउन से तकरीबन 50 से ज़ायद मंसूबाजात को कामयाबी से पाया तकमील तक पहुंचाया। दरियाओं से नहरों और नहरों से खालों में मुंतकिल होने वाले पानी की 50% से ज़ायद मिक़दार खेत तक पहुंचने से पहले ही ज़ाया हो जाती है, जिसकी बुनियादी वजह खालों की नापुख्तगी, खराब बनावट और इंजीनियरिंग मयार के मुताबिक न होना है। इस मकसद के लिए शोबा इस्लाह आबपाशी ने खालाजात की इस्लाह का प्रोग्राम शुरू किया, जो कि सूबे भर में कामयाबी से जारी है और अब तक 50,000 से ज़ायद खालों की इस्लाह का काम अंजुमन आबपाशा के जरिए सरंजाम दिया जा चुका है। खालाजात की इस्लाह से दूसरे फवायद के साथ पानी की सालाना बचत तकरीबन 229 एकड़ फीट फी खाल होती है। वाटर यूजर एसोसीएशन के नाम की असी एक तंजीम बनाई सी, उहदे तहत असी 20% खाल सानू गवर्नमेंट ने दिता सी पक्का अज तो कोई 20 साल पहले असी ईटां दा खाल बनाया सीगा, मगर उस तो बाद जिहड़ा ये सैगमेंट वाला खाल एक प्याले की शक्ल च बनाया, इसका रिजल्ट उहदे नाल बहुत अच्छा। एक तो इस खाल दे विच कोई भल वगैरह नहीं ठहरदी और पानी का फ्लो इन्ना ज़्यादा हो जाता कि जिमीदार की सोच तो भी ज़्यादा पानी स्पीड च हो जाता। कोई 30% ज़्यादा आबपाशी इसकी वजह तो हो जाती। जिमीदार नूं इहदी ये सहूलत हैगी कि इसकी प्रॉपर सफाई बार बार नहीं करनी पैंदी, ये ऑटोमैटिकली पानी के फ्लो नाल ही साफ हो जाता। इसके अलावा गैर नहरी इलाकों में आबपाशी स्कीमों की इस्लाह का काम भी जारी है। खालाजात के अलावा आबपाशी के दौरान 40% पानी सिर्फ नाहमवार खेतों और ज़रई रकबाजात की नामुनासिब हदबंदियों की वजह से ज़ाया हो जाता है, जो पैदावार में कमी का बाइस बनता है। शोबा इस्लाह आबपाशी ने इस मसले का हल 1985 में हमवारी ज़मीन बजरिया लेजर लैंड लेवलिंग टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाया। रिवायती तरीके से जमीन की हमवारी के बरक्स लेजर लैंड लेवलिंग से आबपाशी के पानी के ज़या में 35% कमी और फसलों की पैदावार में 23% इजाफा होता है। शोबा की जानिब से हुकूमत पंजाब और आलमी बैंक के ताउन से हजारों लेजर यूनिट सब्सिडी पर काश्तकारों को फराहम किए जा चुके हैं और ये टेक्नोलॉजी सूबे भर के काश्तकारों में इंतहाई मकबूल है। तकरीबन 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੇਜ਼ਰ ਕੀਤਾ ਇਹ ਟਾਈਮ ਅਸਾਂ ਜਰਾ ਇਹਦੇ ਕਿਨੇ ਫਾਇਦਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਬਚਤ ਇਤਨਾ ਨਾ ਹੁੰਦੀ, ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਚਤ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਇਹ ਟਾਈਮ ਪੈਦਾਵਾਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਕਰੀਬਨ 50% ਸਾਕੋ ਬਚਤ ਥी गई है, बहुत अच्छा साको रिजल्ट मिलता पाए। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਬੀਜ ਪਹਿਲੇ ਗਲ ਵੇਂਦਾ ਹੁਣ ਗਲਦਾ ਹੀ नहीं, बहुत अच्छे तरीके से जर्मिनेशन ही होती पई है, पैदावार असा अच्छी चलने पे है। इस टेक्नोलॉजी के अलावा शोबा इस्लाह आबपाशी ने पानी की बचत के लिए पटरियों पर फसलों की काश्त बजरिया बेड प्लांटर और जीरो टिलेज ड्रिल को मुतारिफ करवाने के साथ साथ बेड एंड फ्रो इरिगेशन, साइफन ट्यूब और गेटेड पाइप इरिगेशन को भी फरोग दिया है। पानी की कमी, ज़रई मुदाखिल पर आने वाली लागत में इजाफा और खुराक की बढ़ती हुई ज़रूरियात के पेश नज़र आलमी बैंक के ताउन से जदीद निज़ाम आबपाशी यानी ड्रिप और स्प्रिंकलर मुतारिफ करवाया गया है। ये टेक्नोलॉजी नाकाबिले काश्त रकबा यानी नाहमवार ज़मीनों,
غیر نہری اور بارانی علاقوں کو آباد کر کے پنجاب کی زراعت میں انقلاب برپا کر رہی ہے۔ سینٹری پیوٹ سے پہلے ہم یہاں پہ لگاتے تھے چنا، برانی چنا ہوتا تھا، بارشیں ہوتی تھیں تو کچھ ییلڈ آ جاتی تھی، ادروائز یہی 8-10 ہزار روپیہ، بہت اچھا فصل ہوئے تو 8-10 ہزار روپے ایکڑ آتا تھا۔ اب ہماری وہی آمدن جو ہے وہ 1.5 لاکھ روپے ایکڑ تک چلی گئی ہے ماشاءاللہ۔ تو ہم سینٹری پیوٹ سسٹم سے بہت خوش ہیں اور ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ سارے فارمرز یہ سسٹم اپنی زمینوں پہ لگائیں۔ اس جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے شعبہ کی جانب سے کسانوں کو سبسڈی مہیا کی جا رہی ہے۔ ڈرپ نظام آبپاشی کی تنصیب سے 50% تک پانی کی بچت، 40% تک کھاد کی بچت کے ساتھ ساتھ تقریباً 60% تک پیداوار میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ یہ نظام آبپاشی کاشتکاروں کو روایتی سے منافع بخش فصلوں یعنی سبزیوں اور باغات کی کاشت کی طرف راغب کر رہی ہے۔ ڈرپ اریگیشن سسٹم سے پہلے صرف گندم کی فصل کاشت کرتا تھا، لیکن اب منافع بخش فصلیں آلو، مرچ، خربوزہ اور کپاس کاشت کر رہا ہوں۔ اس ٹیکنالوجی کے بغیر خطہ پوٹھوہار کو زیتون اور انگور کی وادی بنانا ناممکن تھا۔ یہ بات عیاں ہے کہ پاکستان کی زراعت کا مستقبل اس ٹیکنالوجی پر ہی منحصر ہے۔ میں ڈرپ اریگیشن تو انگور کاشت کیتا اور بہت ودیا فصل ہے اور بہت اچھی فصل ہے اور یہ ڈرپ تو بغیر انگور کا کوئی تصور نہیں کیتا جا سکتا۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثر ہونے والے پہلے 10 ممالک کی فہرست میں شامل ہے اور گزشتہ چند سالوں سے ہماری زراعت موسمیاتی تبدیلیوں کے منفی اثرات سے شدید متاثر ہو رہی ہے، جس کا براہ راست اثر کسان پر پڑ رہا ہے۔ ان اثرات کو کم کرنے کے لیے شعبہ اصلاح آبپاشی کی جانب سے کلائمیٹ سمارٹ ٹیکنالوجی کے ذریعے منافع بخش زراعت کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ زرعی سائنسدانوں کے مطابق پاکستان میں ڈرپ نظام آبپاشی کو سولر سسٹم کی مدد سے کامیابی سے چلایا جا سکتا ہے، کیونکہ صوبہ پنجاب میں ایک سال میں تقریباً 300 دن تک سورج کی روشنی کی ایک مؤثر مقدار روزانہ 8 گھنٹے تک دستیاب ہوتی ہے۔ میں اپنا 5 سال تو باغ پیٹر دے ذریعے ڈیزل نال پال رہا سی۔ جس لئے میرے سامنے سولر دی سکیم آئی ہے تو میں اپنے ڈرپ اریگیشن نو سولر دے ذریعے انرجی دے رہا اور او دے ذریعے میں اپنے باغ نو مفت پال رہا اور یہ جڑی محکمہ اصلاح آبپاشی دی سکیم ہے یہ دے نال سانو بہت زیادہ فائدہ ہے اور ڈرپ اریگیشن دے نال جڑے اسی اضافی فائدے لے رہے سی سولر آن نال او بہت زیادہ ود گئے۔ تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی میں اضافے کی وجہ سے خوراک کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ٹنل فارمنگ نہایت کارآمد ٹیکنالوجی ثابت ہو رہی ہے، جس کی مدد سے غیر موسمی سبزیات اگا کر پیداوار میں 8 سے 10 گنا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ شعبہ اصلاح آبپاشی نے ٹنل کی تنصیب کے لیے ڈرپ سسٹم استعمال کرنے والے کاشتکاروں کو مالی اعانت فراہم کر رہا ہے تاکہ کسان کم رقبے سے زیادہ آمدن حاصل کر سکے۔ 1.5 ایکڑ ٹنل ٹماٹر لگایا سی، اندر وچوں 25 لاکھ دا ٹماٹر ویچیا ہے جی۔ میں بہت خوش ہاں، بہت شکریہ پنجاب گورنمنٹ۔ ان سرگرمیوں کے علاوہ بارشی اور زائد نہری پانی کو ذخیرہ کرنے اور بذریعہ ڈرپ نظام آبپاشی استعمال کرنے کے لیے تالابوں کی تعمیر، زمین میں نمی کی مقدار معلوم کرنے کے لیے موئسچر میٹر جیسے جدید آلات کی فراہمی اور چنے کی کامیاب کاشت کے لیے نازک مرحلوں پر آبپاشی بذریعہ سپرنکلر نظام جیسے منصوبوں پر عمل درآمد جاری ہے۔ مزید برآں کپاس کے کھیتوں سے بارش کے زائد پانی کے اخراج، اس کو ذخیرہ کرنے اور بعد ازاں آبپاشی کے استعمال کے لیے تالابوں کی تعمیر، نشیبی کھیتوں، سنکن فیلڈ کی تشکیل اور کھیتوں میں کھڑے اضافی پانی کی فوری نکاسی کے لیے پورٹیبل واٹر پمپنگ سسٹم سبسڈی پر کسانوں کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ کاشتکاروں اور عملے کی تعلیم و تربیت کے لیے شعبہ اصلاح آبپاشی کے تربیتی ادارے لاہور میں کم پانی کے استعمال سے زیادہ پیداوار حاصل کرنے اور جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے کسانوں کی ٹریننگ کی جاتی ہے، جبکہ زراعت سے وابستہ عملے اور نجی شعبے کے ماہرین کی فنی صلاحیت بڑھانے کے لیے مختلف پروفیشنل، ٹیکنیکل اور ریفریشر کورسز کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں ملکی اور غیر ملکی ماہرین کو مدعو کیا جاتا ہے۔ جبکہ رینالہ خورد ضلع اوکاڑا میں واقع اصلاح آبپاشی تحقیقاتی فارم پر گھنے باغات، مکئی، کماد، کپاس اور آلو وغیرہ کی ڈرپ نظام آبپاشی کے ذریعے کاشت اور دوسرے ملکوں میں رائج اصلاح آبپاشی کی ٹیکنالوجی کو مقامی طور پر اپنانے کے لیے قابل عمل بنایا جا رہا ہے۔
इसके अलावा पानी की कमी और मौसमियाती तब्दीलियों जैसे चैलेंजेस से निपटने के लिए मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी इदारों की मदद से शुरू होने वाली मुतअद्दिद तरक्याती स्कीमों की मंसूबाबंदी पर काम जारी है, जिनमें जलालपुर इरिगेशन प्रोजेक्ट, क्लाइमेट स्मार्ट वाटर मैनेजमेंट प्रोजेक्ट, ग्रेटर चोलिस्तान, स्मॉलर चोलिस्तान, डीजी खान हिल टॉरेंट्स जैसे काबिल जिक्र मंसूबे शामिल हैं। मजीद बरा शोबा जदीद ज़राए अबलाग के जरिए काश्तकारों को माहिराना खिदमात और ज़राई मशवरों की फराहमी की तरफ भी गामज़न है। शोबा इस्लाह आबपाशी ने रिवायती तरीकों से हटकर मुनफरिद उसूल अपनाते हुए बाहमी इश्तराक के तहत किसान की फलाह के लिए अनथक काम किया, जिससे अब तक सूबा पंजाब में 15 मिलियन एकड़ रकबा और 20 लाख से जायद काश्तकार बराह रास्त मुस्तफीद हो चुके हैं। काश्तकारों की इस्लाह आबपाशी की सरगर्मियों में दिलचस्पी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उनकी जानिब से अब तक तकरीबन 20 अरब से जायद रकम बतौर जाती हिस्सा अदा की जा चुकी है। इसके अलावा 100 से जायद निजी ज़राई कंपनियां पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत इस्लाह आबपाशी की सरगर्मियों में अहम हिस्सेदार हैं। यही वजह है कि 1976 में 7 तहसीलों से शुरू होने वाला आजमाइशी इस्लाह आबपाशी प्रोग्राम अब पंजाब के हर गांव तक फैल चुका है। शोबा इस्लाह आबपाशी की इन तमाम सरगर्मियों की बदौलत पंजाब के काश्तकार खुशहाली की राह पर गामज़न हैं और इंशाअल्लाह बहुत जल्द खेत की सतह पर पानी के मसाइल पर काबू पाते हुए पाकिस्तान दुनिया भर में एक अलग पहचान बनाने में कामयाब हो जाएगा।